अस्सलाम वालेकुम friends. How are you doing today? आज के शो के बारे में स्पेशली हम लोग बहुत ज्यादा एक्साइटेड हैं, क्योंकि हमारे शो में आज द लेजेंडरी कादिर खान फीचर हो रहे हैं. एब्सोल्युटली. और कादिर खान साहब एक बहुत ही लाइक अनसब से लेजेंडरी स्टार हैं. उन्होंने 300 से ज्यादा फिल्मों में काम किया है, 1000 फिल्मों से ज्यादा में उन्होंने स्क्रिप्ट लिखा है, और अमिताभ, गोविंदा और अक्षय कुमार जैसे ह्यूज स्टार्स को बनाने में उनका बहुत ज्यादा हाथ है. अमिताभ बच्चन स्पेशली, क्योंकि उन्होंने मुकद्दर का सिकंदर, सत्ते पे सत्ता, अमर अकबर एंथोनी और अग्निपथ, इस तरह की बड़ी बड़ी फिल्में अमिताभ बच्चन के लिए लिखी. और लेटेस्ट फिल्म जो उनकी कुछ साल पहले आई थी, मुझसे शादी करोगी, उसमें वो नजर भी आए थे. तो हम लोग बगैर कोई देर लगाए आपको कादिर खान साहब से मिलवाने के लिए लेके चलते हैं. ये टीवी पे मेरे घर की कहानी तो नहीं आ रही है. नहीं, ऐसा कभी हो ही नहीं सकता है. कभी हुआ तो. हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं कादिर खान साहब, और मैं ये गुस्ताखी नहीं कर सकता हूं कि इनका तारुफ करवाऊं, क्योंकि मैं ये अच्छी तरह से जानता हूं कि मैं कुछ भी बोलूं, कितने भी कसीदे क्यों ना पढ़ दूं, मैं इनकी सही तरह से तारीफ नहीं कर पाऊंगा. ट्रूली ही इज अ लेजेंड इन हिज ओन राइट. कोयटा से लेकर और ये इतनी बड़े मेगा स्टार तक का सफर कैसे शुरू हुआ? देखिए, मेरी वालदा कोयटा की थी, मेरे वालिद कंधार के थे. मुझसे कबल मेरे 3 भाई हुए जो 8-8 साल की उम्र को पहुंचकर फौत हो गए. अच्छा. ये बहुत कम लोगों को मालूम है इस बारे में. उसके बाद फिर मेरी पैदाइशी में वो उस वक्त वालदेन मेरे काबुल में थे. मेरी पैदाइश के बाद मेरी वालदा ने कहा कि यहाँ की हवा शायद मेरी औलाद को रास नहीं आती है, इसलिए मैं इस बच्चे को यहाँ नहीं रखूंगी. अब कहाँ जाएं, गुर्बत है, तंगदस्ती है, फाका मस्ती है. चल पड़े वहां से, और चलते चलाते पता नहीं कैसे सब लंबा सफर तय करके वो हिंदुस्तान पहुंचे, और बंबई शहर के किसी स्लम एरिया में वो आके ठहर गए. अच्छा. बहुत ही गंदा स्लम एरिया है. इतना गंदा स्लम जो फिल्मों में जिसको लोग जानते हैं धारावी जिसे कहते हैं, उससे भी गंदा इलाका है. अब ऐसी जगह पे मेरी परवरिश हुई है बचपन में. मगर मेरी वालदा की एक हमेशा तमन्ना रही कि हम लोग इस बदहारी की जिंदगी से एक ही चीज जो हमें बाहर निकाल सकती है वो तो मेरी तालीम होगी. तो उन्होंने मुझे स्कूल में दाखिल करा दिया. लेकिन फाका मस्ती का ये आलम था कि कुछ नहीं, रोटी नहीं, खाना नहीं. मुझे अच्छी तरह याद है कि मेरे फर्स्ट ईयर कॉलेज तक हमने हर हफ्ते में कम से कम 2 दिन या 3 दिन फाके किए. अब ऐसी जगह पे मेरी परवरिश हुई है बचपन. मेरी वालदा की एक हमेशा तमन्ना रही कि हम लोग इस बदहारी की जिंदगी से एक ही चीज जो हमें बाहर निकाल सकती है वो तो मेरी तालीम होगी. तो उन्होंने मुझे स्कूल में दाखिल करा दिया. लेकिन फाका मस्ती का ये आलम था कि कुछ नहीं, रोटी नहीं, खाना नहीं. मुझे अच्छी तरह याद है कि मेरे फर्स्ट ईयर कॉलेज तक हमने हर हफ्ते में कम से कम 2 दिन या 3 दिन फाके किए. लागो माजी. अरे कैसी हैं आप? माजी नहीं है, पुतला है. चल. पुतला है? ये मैं तो समझा था कि हाथ नहीं लगाना. चल. सक्सेस यूं नहीं पाई जाती है. मतलब हमारी जनरेशन हाँ, लोग हैं और सब जनरेशन में, आपसे मुराद पूरी जनरेशन में मुराद है. सक्सेस शिकार की तरह है, तरक्की जो है वो शिकार की तरह है, और शिकार का असली मजा उसकी तलाश में होता है. और जैसे ही शिकार हाथ में आता है मजा चला जाता है. तो आप देख लीजिए, आप अगर कोई सक्सेस तरक्की कर लिया, आपने कुछ पा लिया, पा लेने के बाद आप क्या करेंगे? मकान बना लेंगे, फ्लैट्स बना लेंगे, बंगले बना लेंगे, गाड़ियां रख लेंगे. उसके बाद क्या करेंगे? व्हाट इज नेक्स्ट? लेकिन जब तक आपको तरक्की नहीं मिलती है, आप और आगे जाते हैं, और काम करते हैं. हाँ, और जैसी तरक्की आपने कहा, आपको ये लगा कि मैंने तरक्की हासिल कर ली, भूख मर जाती है. और तो पहले जिंदगी में एक मौत हो जाती है, वो आपके अंदर होती है. इसलिए अपने जिस्म को तरक्कियों का कब्रिस्तान मत बनाइए. हमारा भेजा सड़ गया. अभी तुम जास्ती बात मत करो. नहीं, हम बात नहीं कर रहे हैं. हम तो नहीं, बात हमारी तो आदत ही नहीं है बात करने की. नहीं, हम तो बात कर ही नहीं रहे. वेरी गुड. तुम उधर जाके बैठेगा? हाँ, हम चले जाते हैं. मैंने सिविल इंजीनियरिंग की, मैंने पोस्ट ग्रेजुएट किया सिविल इंजीनियरिंग में. सर, मैं पोस्ट ग्रेजुएट सिविल इंजीनियर.
اور میں نے پولی ٹیکنک میں ایجوکیٹ کیا اور اس کے ساتھ میں آرکیٹیکٹ کالج میں بھی پارٹ ٹائم لیکچر لیا کرتا تھا. اچھا آپ نے 5 سال پڑھا ہے؟ ہاں میں بچپن سے ہی اسکول لائف سے ہی مجھے پتہ نہیں کہاں سے لکھنے کا اور ایکٹنگ کرنے کا شوق پیدا ہو گیا تھا. شاید وہ جو آگ تھی, جو دل میں آگ تھی, بغاوت تھی بھوک اور غریبی کے خلاف, وہ میں نے اس کو غلط استعمال نہ کرتے ہوئے والدین کی سرپرستی میں نے اس کو قلم میں ڈال لیا اور میں لکھنے لگا, اور خود بخود لکھنے لگا, یہ کسی نے سکھایا نہیں. اور اس کے بعد ڈرامہ کرنے لگا. ڈرامہ کرتے کرتے اتنا میرے ڈرامے اتنے میرے مشہور ہوئے کہ مطلب میرے سارے اخراجات اس سے نکل جاتے تھے. میری کتابیں آ جاتی تھیں اور میری کالج کی فیس کا انتظام ہو جاتا تھا. رائٹنگ اور ڈائریکشن اپنا خود ہی میں نے ایک ٹرینڈ سیٹ کیا تھا اس زمانے میں, تو اس کو لوگ زمانے میں قادر خان سٹائل کہا کرتے تھے. اور میں اس زمانے میں کالجز میں یہ بات مشہور تھی کہ جس اسٹوڈنٹ نے قادر خان کے ڈرامے میں کام نہیں کیا وہ کالج گیا نہیں, جیسے لاہور کے بارے میں کہا جاتا ہے. لاہور صحیح بات ہے. Halt! About turn. Forward, march. بس. تو ہم لوگ ان کپڑے میں تمہیں چور نظر آتے ہیں؟ جی نہیں, مجھے معاف کر دیجیے. وہ غلطی تو سبھی سے ہو جاتی ہے نا, چھوٹوں سے بڑوں سے, ان سے آپ. Halt! کہاں سے وہ شروعات ہوئی جو آپ کو اتنے عروج تک لے گیا؟ اچھا, اس زمانے میں فلم والوں کی ایک ہی پریشانی جو ان کو پریشان کیے ہوئے تھی کہ روزانہ اسٹوڈیو میں ہزاروں لاکھوں جمع لڑکے لڑکیاں رائٹر سب آتے ہیں, اسٹرگل کرتے ہیں, مگر یہ آدمی جس کو کچھ کام آتا ہے یہ کیوں نہیں آتا؟ اچھا, اور آپ پروفیسر تھے اس وقت؟ میں لیکچرر تھا, میں ڈرامے میں کھوجتا ہوں. میں نے کبھی فلم لائن کے بارے میں سوچا ہی نہیں. ایک بار میرے ایک ڈرامے کو جس کا نام لوکل ٹرین تھا, بیسٹ پلے آف دی کنٹری کا ایوارڈ ملا, اور اس سے سارے ایوارڈ مل گئے, رائٹنگ کے, ایکٹنگ کے, ڈائریکشن کے, سارے. تو بیک سٹیج پر ہمارے ایک مرحوم ڈائریکٹر جناب نریندر بیدی صاحب تشریف لائے. انہوں نے کہا میں ایک فلم بنا رہا ہوں جوانی دیوانی, اور میں چاہتا ہوں کہ اس کے ڈائلاگ آپ لکھیں. میں نے کہا بھائی مجھے نہیں آتا ڈائلاگ لکھنا. بولے یہ جو آپ ڈراموں میں لکھتے ہیں سب ڈائلاگ ہی ہیں یہ. میں نے کہا میرا من نہیں کرتا ہے. خیر وہ مجھے منا کہ کسی بھی طریقے سے اسٹوڈیو لے گئے, مجھے پوری کہانی سنائی, پورا اسکرین پلے دیا. تو میں نے کہا میں کیا ہے, انڈسٹری میں ایک بات اس دوران یہ پھیل گئی کہ ایک نیا رائٹر آیا ہے, لکھتا تو اچھا ہے مگر وہ جس طریقے سے ڈائلاگ پڑھ کے سناتا ہے آرٹسٹوں کو, تو ان کے لیے ایک چیلنج ہو جاتا ہے کہ اس ٹون میں جو ہے وہ ڈائلاگ ادا کریں. وہ جوانی وہاں سے دیوانی ہو گئی. 1500 روپے ملے. میں نے شاید اتنے ملتے ہوں گے. بہرحال میرے اسٹوڈنٹ وہاں میرے انتظار کرتے تھے, کیونکہ ان کو ایسا لیکچرر کہاں ملتا ہے جو اتنے بور مضامین کو اچھے ٹیسٹی بنا کر پڑھاتا ہے. وہ تو وہ آ کے روز شکایت کریں کہ سر آپ آئیے, ایگزام قریب آ رہا ہے. اب میں یہ کام ختم کر کے اب میں اپنا پیک اپ کر کے میں جانے کی تیاری میں تھا کہ ایک پروڈیوسر اور پہنچ گیا. اس نے کہا سر میری فلم ہے وہ بھی لکھ دیجیے. میں نے کہا یار نہیں, میرے پاس ٹائم نہیں ہے, میرے اسٹوڈنٹ بہت پریشان کر رہے ہیں. اس نے ایک لفافہ میرے ہاتھ میں رکھ دیا. لفافہ تھوڑا موٹا تھا. اچھا, اور میں نے اس کو جا کے سائڈ میں گیا نا تو 20,000 روپے تھے سر. اچھا یہ کون سی فلم تھی؟ یہ کھیل کھیل میں, اس میں رشی کپور سے. اب رشی کپور نے تو ان سے کہا میں جانے نہیں دوں گا, میری پکچر اور کرنی ہے تجھے. اور ابھی میں وہ جانے کی سوچ ہی رہا تھا کہ ان کا پروڈیوسر آ گیا اور انہوں نے مجھے 25,000 روپے تھما دیے. وہ کی رفو چکر. تو اب یہ اسی طرح سلسلہ بنتا رہا, میں کام کرتا رہا. یہ صرف تیرے لیے میں جا رہا ہوں, ورنہ شہر میں دھرناج ملہوترا کا صرف نام کافی ہے. ڈیڈ بھگوان کے لیے ایسے اکڑ کے بات مت کیجیے گا, وہاں ذرا پیار سے جھک کے آئے.